हमने कितनी बार आंखों से देखा, जवानुल उम्र बेटा चारपाई के ऊपर लेटा हुआ होता है, माँ आगे बढ़ती है, बेटे तुझे क्या हुआ, मुझे बताओ तो सही। बेटा खामोश होता है, माँ रोकर कहती है, बेटे तुम तो मेरी हर बात पे लब्बैक कहा करते थे, तुम मेरे इतने फर्मा बरदार बेटे थे, क्या हुआ। बेटा अपनी अम्मा से नहीं रूठा करते, नहीं खफा होते, बताओ तुम्हें क्या हुआ। बच्चा खामोश होता है, दिल आखिर बीवी आगे बढ़ती है, मेरे सरताज, मेरे हमराज, मुझे तो बताइए क्या हुआ। अगर आप मेरी किसी बात पे खफा हैं, मैं आपसे सॉरी कर लेती हूँ, माफी मांग लेती हूँ, मुझे बताएं क्या हुआ। नौजवान खामोश होता है, बहन आगे बढ़ती है, मेरे वीर मुझे बताएं तो सही क्या हुआ। खामोश होता है, बहन कहती है कि मुझे बताएं, मैं अभी डॉक्टर को बुलवाती हूँ, मगर जवान कोई जवाब नहीं देता। बेटी आगे बढ़ती है, अब्बू मुझे बताएं तो सही क्या हुआ। अब्बू मैं आपकी बेटी हूँ, मैं आपकी खिदमत के लिए 24 घंटे हाजिर हूँ, कुछ खाना है या पीना है मुझे बताइए, कोई काम है मुझे बता दीजिए, अब्बू मुझे बताएं तो सही क्या हुआ। बाप खामोश होता है, बेटी रोती रह जाती है, माँ फिर आगे बढ़ती है, बेटे मैंने कॉल कर दी है, अभी डॉक्टर को बुलवाऊंगी, तुम्हारा इलाज करवाऊंगी। बेटा खामोश होता है, इसी खामोशी की हालत में माँ देखती है, आंखें खुली रह गईं, रूह निकल गई। वो अपने कांपते हाथों के साथ जवान बेटे की आंखों को अंगूठे रख देती है। उस माँ ने कभी सोचा भी न था मैं बुढ़ापे में जवान बेटे की आंखें बंद करूंगी। जब बच्चे की रूह निकल जाती है, सब रो रहे होते हैं, कहना शुरू कर देते हैं, मैयत को फलां कपड़े में रख दो, थोड़ी देर पहले ये किसी का बाप था, ये नौजवान किसी का बेटा था, किसी का भाई था, किसी का खामिन था, अब क्या हुआ। सब ने इसको मैयत मैयत कहना शुरू कर दिया। तो जवाब मिलेगा, असली इंसान तो चला गया, ये इसका जिस्म बाकी है, इसको भी हम इसके असली घर पहुंचाएंगे। चुनाचे उसको नहला दिया जाता है, कफना दिया जाता है और जनाजे का ऐलान कर दिया जाता है। उसको लेने के लिए कई रिश्तेदार कमरे के अंदर आ जाते हैं, भाई तुम क्यों आए हो। हम इसको इसके असली घर पहुंचाने के लिए, भाई ये घर भी तो इसी का था, इसी ने प्लॉट खरीदा, इसी ने नक्शे बनवाए, इसी ने कमरा बनवाया, इसी ने ये मकान बनवाया, मार्बल लगवाया, कहां कहां से फर्नीचर ढूंढा, कहां कहां से बिजली की फिटिंग खरीद के लाया, अभी तो दीवारें भी मैली नहीं हुई, तुम इसको लेने आ गए हो। सब कहेंगे ये तो आरजी घर था, असली घर तो आगे है, 2 गज जमीन का टुकड़ा, छोटा सा तेरा घर है। सब इसको कंधों पे उठा लेते हैं, रिश्तेदार जमा हैं, सब कब्रिस्तान तक पहुंच जाते हैं, जनाजा पढ़ते हैं, फिर कब्र में उतारने का वक्त आता है। शरीयत का ये हुक्म है कि जो करीब तरीन रिश्तेदार हो वो कब्र में उतारे। हमने अपनी आंखों से ये मंजर देखे, जवान बेटे को बाप कब्र में उतार रहा होता है, भाई को भाई कब्र में उतार रहा होता है। अल्लाह की शान, ये तो शरीयत की मेहरबानी है, उसने औरतों को मना कर दिया कि तुम जनाजे में और कब्रिस्तान में मत जाओ। अगर कभी औरतों को भी हुक्म होता कि तुम जाओ और अपने बेटे को दफन करके आओ, मुझे तो लगता है कितनी माएं होती जो जवान बेटे के साथ खुद भी दफन होना पसंद करती। कैसी अजीब अल्लाह ताला ने मर्दों को हिम्मत दी होती है, जवान बेटे को जिसके जिस्म पे कभी मैला कपड़ा भी बाप बर्दाश्त नहीं करता था, आज उसको जमीन पे लिटा देता है, अपने हाथों से मिट्टी डाल देता है। भाई मिट्टी डालते हैं, दोस्त मिट्टी डालते हैं, मनो मिट्टी के नीचे उसको दबा के अल्लाह के हवाले करके आ जाते हैं।
جب اللہ کے حوالے ہونا ہی ہے، اے انسان تو اپنے آپ کو آج اللہ کے حوالے کر دے۔ اللہ میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتی ہوں، جو آپ کا حکم ہوگا میں اس پہ چلوں گی، جو گناہ ہوگا میں اس سے بچوں گی۔ آج حوالے کریں گے تو اس کا فائدہ ہوگا۔ چنانچہ انسان کو بالآخر اللہ کے حضور جانا ہی ہے۔ حضرت علی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، موت کی تکلیف کینچیوں سے کتر دینے سے زیادہ سخت ہوتی ہے، موت کی تکلیف دیگ میں بھون دینے سے زیادہ سخت ہوتی ہے۔ اگر موت کی تکلیف کا اندازہ لگانا ہو تو آپ عورتوں کو تو بہت آسانی سے لگ سکتا ہے۔ کئی مرتبہ آگ پہ کھانا بناتے ہوئے آپ کی انگلی جلی ہوگی، کتنے دن اس کی تکلیف رہتی ہے۔ کیوں کہ جہاں سے انگلی جلی وہاں کے گوشت سے روح سمٹ کر باقی جسم کے اندر آ گئی۔ اگر اتنی تھوڑی سی جگہ سے روح سمٹ گئی، اتنی تکلیف ہے۔ جب پورے جسم سے روح سمیٹ لی جائے گی اس وقت تکلیف کیا ہوگی، ذرا اس کو یاد کر لیجئے۔ آج وقت ہے ہم اس کی تیاری کر لیں، پھر موت کے وقت تکلیف ایسی نہیں ہوگی۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے، جب مومن کی موت کا وقت آتا ہے اللہ تعالیٰ ملک الموت کو بھیجتے ہیں، جنت کے فرشتوں کو بھی بھیجتے ہیں، وہ جنت کی خوشبوؤں کے رومال بھی لے کے آتے ہیں اور اس بندے کے سینے پہ خوشبوؤں والا رومال رکھ دیتے ہیں۔ اس بندے کو جنت کی خوشبو آتی ہے، اس کا دماغ معطر ہو جاتا ہے اور اس کی روح کو ایسے قبض کرتے ہیں جیسے مکھن میں سے بال نکال لیتے ہیں۔ جب اس کی روح کو لے کے چلے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم فرماتے ہیں، دیکھو یہ میرا نیک بندہ تھا، روح کو قبض کر لیا گیا، اب جدھر سے اس کا جنازہ گزرے گا تم راستے کے دونوں طرف ادب سے کھڑے ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، مومن کی کیا شان ہے، جہاں جہاں سے جنازہ گزرتا ہے فرشتے راستے کے دونوں طرف ادب سے کھڑے ہوتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، جس جگہ یہ بیٹھ کر نماز پڑھتا تھا زمین کا وہ ٹکڑا رو رہا ہوتا ہے، جہاں قرآن پڑھا کرتا تھا زمین کا وہ حصہ رو رہا ہوتا ہے، آسمان کے وہ دروازے روتے ہیں جہاں سے اس کے لیے رزق اتارا جاتا تھا۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کے عاشق کی موت ہے۔ اس لیے کہا گیا کہ عاشق کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے۔ یہ عاشق کا جنازہ جا رہا ہے، پھر اس کو جب دفن کیا جاتا ہے حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرماتے ہیں، یہ میرا بندہ دنیا سے تھکا ماندہ آیا ہے، جاؤ اور اس کو جا کر کہہ دو نم کنومت العروس، دلہن کی نیند سو جا۔ فرشتہ آ کے خوشخبری دے دیتا ہے تم دلہن کی نیند سو جاؤ۔ یہاں محدثین نے نکتہ لکھا، یہ کیوں نہ کہا میٹھی نیند سو جاؤ، آرام کی نیند سو جاؤ، گہری نیند سو جاؤ، یہ کیوں کہا کہ دلہن کی نیند سو جاؤ؟ تو اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ دلہن جب پہلی رات اپنے کمرے میں جا کر سوتی ہے اس کو وہی جگاتا ہے جو اس کا خاوند اس کا محبوب ہوتا ہے۔ یہ مومن آج قبر میں دلہن کی نیند سو رہا ہے، کل قیامت کا دن جب ہوگا اس کو وہی جگائے گا جو اس کا محبوب حقیقی ہوگا۔ چنانچہ مومن قبر سے اٹھے گا، آواز آئے گی یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ مومن کی آنکھ کھلے گی، اللہ تعالیٰ مسکرا کر اس کا استقبال کریں گے۔ یہ کیسا خوش نصیب انسان ہے کہ جس نے اچھی زندگی گزاری، آج یہ دنیا سے آخرت کی طرف کامیاب ہو کر چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی کامیابی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔